दोस्तों, आज के इस तज्जिए में आपका खुशामदीद। आइए सीधा मुद्दे पर आते हैं। देखिए, आज हम बात करने वाले हैं उन निहायत आसान और छोटी छोटी आदतों पर जो आपका एक बेहद मजबूत रूहानी ताल्लुक बनाती हैं। हम उन सदियों पुरानी सूफी रिवायतों को समझेंगे जिन्होंने हमेशा से ही इंसान की रूह को जगाने और खुदा के करीब आने का सबसे आसान रास्ता सिखाया है। तो चलिए बिस्मिल्लाह करते हैं और इसमें गहराई से उतरते हैं। ये बात जरा गौर से सुनिए। अल्लाह से कनेक्शन बनाने के लिए घंटों की जरूरत नहीं, सिर्फ इखलास चाहिए। मतलब अक्सर लोग पता है क्या सोचते हैं कि यार अगर रूहानी ताल्लुक बनाना है ना तो घंटों की सख्त इबादत और थका देने वाले रूटीन्स चाहिए होंगे, लंबी नमाजें, लंबा जिक्र। और होता क्या है, जब लोग इन मुश्किल रूटीन्स को मुसलसल बरकरार नहीं रख पाते तो वो आहिस्ता आहिस्ता रूहानियत से ही दूर हो जाते हैं। लेकिन तसव्वुफ का तरीका बिल्कुल मुख्तलिफ है। यहाँ क्वांटिटी यानी मिकदार की नहीं, बल्कि सिंसियरिटी यानी इखलास की अहमियत है। तो फिर एक बहुत ही अहम सवाल पैदा होता है, क्यों अक्सर इबादत के बावजूद दिल दूर महसूस करता है? ये एक ऐसी कशमकश है जिसका सामना शायद हम में से हर कोई कभी ना कभी करता है। और सच बताऊं, इसकी वजह इबादत की कमी नहीं होती, बल्कि असल वजह एक भटका हुआ गाफिल दिल है। जिस्म तो नमाज में होता है, लेकिन दिल पता नहीं कहाँ घूम रहा होता है। हम दुआ तो मांग रहे होते हैं, लेकिन अंदर से वो एहसास ही नहीं उभरता कि कोई हमें सुन भी रहा है। यही वो रूहानी डिस्कनेक्ट है, और इसी खालीपन को ठीक करना ही हमारा असल मकसद है। आखिर ये डिस्कनेक्ट होता क्यों है? इसकी वजह समझने के लिए इन दो मुख्तलिफ सोचों को देखते हैं। एक तरफ है फ्लॉड अप्रोच, यानी एक ऐसी गलत सोच जो हमें कहती है कि खुद पर शदीद प्रेशर डालो, लंबा बोझ उठाओ, जिसका नतीजा क्या निकलता है? इंसान आखिरकार थक कर सब कुछ छोड़ देता है, जिससे हम बर्नआउट कहते हैं। इसके बिल्कुल बरक्स है सूफी अप्रोच। ये अप्रोच बहुत ही खूबसूरती से बताती है कि असल अहमियत इखलास की है। छोटी आदतों को अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इतनी आसानी से शामिल करना कि वो हिस्सा बन जाएं, यही असल कामयाबी है। सारा जोर इस बात पर है कि बगैर किसी परेशानी के, बगैर किसी बोझ के करीब आया जाए। चलिए देखते हैं कि ये आसान रास्ता आखिर किन बुनियादी कदमों पर खड़ा है। एक, छोटी आदतें। दो, अनब्रोकन कंसिस्टेंसी यानी लगातार अमल। और तीन, बिल्कुल जीरो प्रेशर। सूफिया का जो फिलॉसफी है ना, वो बहुत ही सिंपल है। उनका मानना है कि इन तीन कदमों को बस अपनी रोजमर्रा जिंदगी में उतारना चाहिए। इसमें कोई थकावट नहीं होनी चाहिए, कोई जबरदस्ती नहीं, बस छोटी छोटी आदतें हैं जिन्हें किसी सूरत टूटने नहीं देना। पहली आदत है जिक्र, यानी याद करना। अब यहाँ आमतौर पर लोगों में एक गलत फहमी पाई जाती है। अक्सर लोग सोचते हैं कि जिक्र का मतलब बस एक तस्बीह पकड़कर 1000 बार किसी लफ्ज को दोहराना है। ऐसा नहीं है। यहाँ जिक्र का असल मकसद सिर्फ जुबान हिलाना नहीं है, बल्कि अपने दिल में एक चलती फिरती याद को जिंदा रखना है। ये निहायत नरम और मुसलसल एहसास का नाम है। मिसाल के तौर पर जिक्र के कुछ बहुत ही आसान और सिंपल मोमेंट्स की बात करते हैं। सुबह आंख खुलते ही पहला लफ्ज अल्हम्दुलिल्लाह कहना, चलते फिरते या दफ्तर का काम करते हुए हल्के से अल्लाह अल्लाह का विर्द करना, या फिर रात को सोने से पहले सिर्फ 10 मरतबा जिक्र कर लेना। देखिए, जब ऐसी छोटी आदत शुरू की जाती है ना, तो आहिस्ता आहिस्ता एक बहुत गहरा एहसास पैदा होता है कि खालिक हर वक्त आपके करीब है और हमेशा आपके साथ है। दूसरी आदत की तरफ आते हैं, जो है नियत। मैं आपको बताऊं, ये पूरे रूहानी सफर का सबसे छुपा हुआ और सच में सबसे ताकतवर राज है। अक्सर लोग इस आदत को बिल्कुल नजरअंदाज कर देते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि सिर्फ नियत को बदल लेने से आपके रोजमर्रा के आम और छोटे काम भी इबादत का दर्जा हासिल कर लेते हैं? ये बिल्कुल किसी जादू की तरह असर करती है। नियत का असल मकसद आखिर है क्या? हर छोटे बड़े काम को, चाहे वो आपकी पढ़ाई हो, आपके दफ्तर का काम हो, या रास्ते में किसी आम इंसान की मदद करना हो, इन सबको सिर्फ और सिर्फ खालिक की रिज़ा के लिए मुख्तस करना। लेकिन काम बिल्कुल वही पुराना होता है। लेकिन जब जहन में ये बात आती है ना कि मैं ये सिर्फ उस ज़ात के लिए कर रहा हूं, तो पूरी की पूरी जिंदगी ही इबादत बन जाती है। ये आदत इंसान को आम दुनियावी कामों के दौरान भी रूहानी तौर पर मुत्तसिल रखती है। तीसरी आदत निहायत दिलचस्प और पुरसुकून है, और वो है खामोशी। अगर आप सूफिया की जिंदगी का मुताला करें तो आप देखेंगे कि वो अक्सर खामोशी में वक्त गुजारते थे, और इसकी एक अजीम वजह थी। उनका मानना था कि जब तक इस दुनिया का शोर नहीं थमता, दिल बात नहीं कर सकता। जब शोर थम जाता है, सिर्फ तभी शोर में घिरा हुआ ये दिल असल बातें करता है। ये खामोशी ही असल में दिल को आवाज बख्शती है। 5 से 10, जी हाँ, 5 से 10 मिनट की खामोशी। ये खामोशी का वक्त कोई घंटों पर मुहित नहीं है। सोचिए जरा, पूरे दिन के 24 घंटों में से सिर्फ और सिर्फ 5 या 10 मिनट का वक्फा।
لیکن اس چھوٹے سے وقفے کا اثر دل پر انتہائی گہرا اور پروجد ہوتا ہے۔ اس کا عملی راستہ بہت واضح ہے۔ فون بالکل بند، کوئی ڈسٹریکشن نہیں، کوئی شور نہیں، صرف اور صرف آپ کا دل اور اس کا خالق۔ جب ایک انسان سب کچھ چھوڑ کر بالکل خاموش اور باادب بیٹھتا ہے، کچھ نہیں بولتا، تو وہ اندر سے ایک ایسی گہرائی میں جڑ جاتا ہے جو دنیا کے شور و غل میں کبھی ممکن ہی نہیں ہوتی۔ یہ خاموشی آپ کی اندر کی آواز کو خالق کی آواز کے ساتھ ہم آہنگ کر دیتی ہے۔ چوتھی عادت ہے شکر یعنی گریٹیٹیوڈ۔ یہ عادت اس لیے بہت زیادہ اہم ہے کیونکہ انسانی فطرت ہے کہ وہ اکثر ان چیزوں پر اٹکی رہتی ہے جو اس کے پاس نہیں ہیں، یا پھر ان مسائل پر جو اسے درپیش ہیں۔ لیکن شکر کا یہ چھوٹا سا عمل اس نگاہ کو بالکل بدل دیتا ہے۔ تصوف میں شکر گزاری ایک ایسا عمل ہے جو انسان کو خالق کے انتہائی قریب کھینچ لاتا ہے۔ اور اسے شروع کرنے کا بہترین طریقہ ہندسہ 3 ہے۔ دن میں صرف 3 ایسی چیزیں، ان 3 چیزوں کو لکھنا یا ذہن میں یاد کرنا آپ کا روزانہ کا معمول ہونا چاہیے، تاکہ شکر کا جو احساس ہے وہ ہمیشہ زندہ رہ سکے۔ اب وہ 3 چیزیں کیا ہو سکتی ہیں؟ جیسے کہ آج مجھے کیا نیا ملا، کس چیز نے مجھے آج واقعی خوش کیا، اور آج ایسی کون سی مصیبت تھی جس سے مجھے محفوظ رکھا گیا۔ جب آپ ان 3 سوالات پر روزانہ غور کرتے ہیں نا، تو چیزوں کو دیکھنے کا زاویہ مکمل طور پر تبدیل ہو جاتا ہے۔ اور یاد رکھیے، جب کسی کا نظریہ بدلتا ہے تو اس کی روحانیت کی بنیاد بھی خود بخود مضبوط ہو جاتی ہے۔ 5ویں اور آخری بنیادی عادت ہے دل سے دعا۔ اس عادت کو سمجھنا نہایت ضروری ہے، کیونکہ دعا کے بارے میں ہمارے ہاں بہت سی غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں۔ لوگ اکثر سوچتے ہیں کہ دعا کے لیے خاص الفاظ، رسم و رواج یا صرف رسمی عربی کا آنا ہی لازمی ہے، اور اسی کشمکش میں وہ بیچارے دل کی بات کہنے سے قاصر رہتے ہیں۔ لیکن دعا کی اصل حقیقت تو دل کو سکون دینے والی ہے۔ دعا اصل میں ایک بالکل سیدھی بے تکلف گفتگو ہے، بالکل ایسی ہی جیسے آپ اپنے سب سے قریبی دوست سے بات کر رہے ہوں، اپنی مادری زبان میں ہی صحیح۔ اپنی ٹینشن، اپنی پریشانیوں اور گھبراہٹ کو بے ساختہ خالق کے سامنے رکھ دینا، یہی سادگی اصل تعلق بناتی ہے، جسے کوئی رسمیت کبھی نہیں توڑ سکتی۔ اب جب کہ ہم نے یہ 5 عادتیں سمجھ لی ہیں، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان کو قائم آخر کیسے رکھا جائے۔ تو دوستو، اس کا اصل راز ہے کنسسٹنسی اوور پرفیکشن، یعنی کامل یا پرفیکٹ ہونے کی کوشش کے بجائے لگاتار عمل پر زور دینا۔ دیکھیے، موٹیویشن جو ہوتی ہے نا، وہ ہمیشہ آتی جاتی رہتی ہے، لیکن روحانیت کی اصل آزمائش اس وقت ہوتی ہے جب ان عادتوں کو روزانہ لگاتار کیا جائے، وہ بھی بغیر اس خوف کے کہ یار شاید کوئی کمی رہ گئی۔ یہ بات تصوف کے ایک بہترین قول میں اس طرح بیان کی گئی ہے کہ چھوٹا عمل لیکن لگاتار بڑے عمل سے زیادہ پاورفل ہوتا ہے۔ اسے ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے۔ ایک دن 1000 مرتبہ ذکر کر کے ہفتوں تک چھوڑ دینے سے 1000 درجہ بہتر ہے کہ روزانہ صرف 10 مرتبہ دل سے یاد کیا جائے۔ مسلسل قدم چاہے کتنا ہی چھوٹا کیوں نہ ہو، سچ مانیے اس کی طاقت کسی سمندر جتنی ہوتی ہے۔ تو آئیے ان تمام قدموں کو ایک بار پھر جمع کرتے ہیں۔ 1 ذکر، جو دن کو روشن کرتا ہے۔ 2 نیت، جو عام کاموں کو عبادت بناتی ہے۔ 3 خاموشی، جو دل کو دھڑکنا سکھاتی ہے۔ 4 شکر، جو ہمارا نظریہ بدلتا ہے۔ اور 5 دل سے دعا، جو فاصلے مٹاتی ہے۔ ان 5 عادتوں کو زندگی میں اس طرح گھولنا ہے کہ ان کا کوئی دباؤ محسوس نہ ہو، انہیں تھکاوٹ کا باعث نہیں بلکہ اپنے سکون کا ذریعہ بنانا ہے۔ اور جانتے ہیں، جب ان عادتوں پر آسانی سے چلا جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ ایک عظیم نتیجہ سامنے آتا ہے۔ راستہ مشکل نہیں ہے، اصل کام صرف اس بھٹکے ہوئے غافل دل کو جگانا ہے۔ جب انسان مسلسل یہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا ہے نا، تو اچانک کسی روز اسے یہ احساس ہوتا ہے کہ اصل میں خالق تو کبھی دور تھا ہی نہیں، تلاش کرنے والا خود ہی کسی اور دشا میں دیکھ رہا تھا۔ اللہ تک پہنچنے کا راستہ دور نہیں، بس دل بزی ہے۔ ان الفاظ میں پوری روحانیت کا نچوڑ چھپا ہے۔ یہ ہم سب کے لیے سوچنے کا مقام ہے کہ کیا واقعی راستہ مشکل ہے، یا ہمارے دل نے دنیا کے شور اور الجھنوں کو اتنا قریب کر لیا ہے کہ اصل آواز سنائی ہی نہیں دے رہی۔ ایک بات طے ہے، جب یہ شور تھمے گا تو قربت خود بخود محسوس ہوگی۔